अस्सलाम वालेकुम सब देखने वालों को खुश आमदीद। आज ग़ालिबन ज़ियाउल हक़ के तैयारे को हादसे की 32वीं बरसी है। अगर मैं गलत नहीं हूँ तो 17 अगस्त 1988 में उनके तैयारे को हादसा पेश आ गया था। उसके पीछे तफसील क्या है, क्या साजिश थी, क्या, उसमें मैं नहीं जाना चाहता। मैं सिर्फ़ आपको याद करवाना चाहता हूँ कि कैसे कैसे लोग इस दुनिया से गुज़र गए। अब साबका आर्मी चीफ्स की मुलाकात हुई है, उनकी मीटिंग हुई है, उन्होंने ग्रुप में अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाया। उनकी तस्वीर सामने आई जिसमें बड़ी गर्मजोशी से सब एक दूसरे को गले मिल रहे हैं, एक दूसरे के मौजूदगी में कह कहे लग रहे हैं। ऐसा तासुर दिया जा रहा है कि बड़ा लाइट माहौल है और सब एक पेज पे है। अब क्या ये सब इसलिए इकट्ठे हुए थे कि आसिम मुनीर को ये तासुर दिया जाए कि हम आपके साथ हैं। इस्लामी ममालिक की अफवाज के सरबराह राहील शरीफ भी आए हुए थे, ख़ुसूसी तौर पे जनरल कियानी भी आए हुए थे और बाकायदा शेरवानी ज़ेब तन की हुई। और ये सब लोग वो हैं जो इस मुल्क की जड़ें खोखली करने में पेश थे। और ये धड़ल्ले से सब आपके सामने इकट्ठे हुए और उन्होंने अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाया कि हमारे जो असल मालिक हैं वो ये लोग हैं, बाकी सब सानवी हैसियत है। दूसरी तरफ ये तासुर दिया जा रहा है कि ये सब आर्मी चीफ को समझाने आए कि जनाब आप इलेक्शन करवाएं और मसालियत करें, बातचीत करें और बाहर निकलने का रास्ता तलाश करें। बाजवा के ससुर जनरल एजाज़ अमजद, ये ग़ालिबन ये नाम उनका है, अमजद एजाज़, मुझे उससे कोई सरोकार नहीं है, वो भी ग़ालिबन इसमें मौजूद थे और उनके कहते हैं तस्वीर भी है। कुछ ने कहा ये जनरल साहब नहीं है, ये बाजवा के ससुर नहीं है, लेकिन बहरहाल अगर उनकी मौजूदगी थी यहाँ पे तो मुझे उस चीज़ से कोई हैरानगी नहीं हो रही, क्योंकि जोड़ तोड़ में आर्मी चीफ्स की वो पेश थे और नवाज़ शरीफ का बहुत बड़ा वोट है और नवाज़ शरीफ के साथ उनकी बड़ी गहरी संगत यारी है। इसी के तनाजुर में फिर ये भी बात होती है कि आर्मी चीफ जो हैं वो पीछे हटने को तैयार नहीं हैं। और जैसा कि मैं पहले कई दफ़ा आपको बता चुका हूँ कि इंतहाई सख्त वक्त जो है वो इन लोगों पे आया खड़ा है और अपने आप को बचाने के लिए किसी भी हद तक जाएंगे। और ये भी होता है कई दफ़ा कि वो मिसाल है कि बंदरिया के जब पाँव जलने लगते हैं तो अपनी बच्चों को पैरों के नीचे रख लेती है। तो इस वक्त जो जनरल फैज़ की गिरफ़्तारी का ड्रामा रचाया जा रहा है और दूसरी गिरफ़्तारियाँ जो हो रही हैं या अफवाहें फैलाई जा रही हैं, देखिए ये सब उस चीज़ का हिस्सा है जो मैंने मार्च में एक वीलॉग किया था जदीद जंग के नाम से, कि उस वक्त मैंने आपको बता दिया था कि इंटरनेट पे आपकी जो दस्तरस है उसको कम किया जाएगा, बंद कर दिया जाएगा, सोशल मीडिया पे कदगन लगाई जाएगी, महंगाई टैक्स आपके ऊपर अंबार लाद दिया जाएगा और सबसे ज़्यादा मुतासिर होने वाला सूबा पंजाब होगा। उसके अलावा आपको ये सब डिस्ट्रैक्शंस आपके सामने कि पसे पर्दा कुछ और चल रहा है, लेकिन सामने आवाम को मसरूफ़ रखने के लिए या सनसनी फैलाने के लिए कोई और खेल रचा दिया जाए, तो ये सब उसी का हिस्सा है, किसी पे ध्यान मत दीजिए। फिर शेर अफजल मरवत की वापसी की बात करूँगा कि उन्होंने इमरान खान से मुलाकात की और उसके बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस या सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए कहा कि मैंने खान साहब के सामने अपनी पोजीशन क्लियर की है और उन्होंने मुझे कुछ हिदायत दी हैं और मैंने तमाम क़यादत से अपने इख्तिलाफ़ात ख़त्म कर दिए हैं, उनको दिल से माफ़ कर दिया है और उनसे भी दरख्वास्त है और सहाफ़ियों से भी दरख्वास्त है कि वो बराए करम इन चीज़ों को अब मज़ीद मत उछालें। तो ये एक अच्छी और खुशाइन बात है। मेरे जो तासुरात हैं और या मेरी जो इस वक्त छठी हिस्स कुछ और बता रही है मुझे, लेकिन बहरहाल दिलों के हाल अल्लाह बेहतर जानता है। अगर शेर अफजल साहब वापस आए तो खुश आमदीद और खुशी हुई उनको देख के। और मुझे ये लगता है कि अगर तो ये सब बिल्कुल सही है और ये कोई चाल नहीं है, तो शेर अफजल मरवत साहब को मेरे ख़्याल में ख़ान साहब अब मोबिलाइज़ करने का टास्क देंगे, आवाम को बाहर निकालने का टास्क देंगे। और मेरे ख़्याल में शेर अफजल मरवत से बेहतर और मौजू कोई इस वक्त शख्स नहीं है सिवाय मुराद सईद या हमाद अज़हर के, जो आवाम को बाहर निकाल सके और मोबिलाइज़ कर सके। शेर अफजल मरवत देखें वो जैसे भी हैं, जिस तरह भी है, जिसके साथ उनके ताल्लुकात हैं, अच्छे हैं बुरे हैं, उस शख्स में ये ज़रूर ये कैपेबिलिटी है उसमें और ये सलाहियत है कि वो आवाम को मुतहर्रिक करके बाहर निकालने की सलाहियत रखते हैं। उनकी खिताबत में भी जोश है,
لگی لپٹی بغیر کوئی بات کہتے ہیں. تو دیکھیے کس طرف حالات جاتے ہیں. لیکن اب کھیل بہت سخت ہو گیا ہے. جیسے کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا اور ہر بار بتاتا ہوں کہ جس جنگ سے ہم لوگ چھپ رہے ہیں, بھاگ رہے ہیں, دروازوں کے پیچھے چھپ کر بیٹھے ہیں, وہ ہمارے دروازے پر دستک دے رہی ہے. ہم لوگ چھپ نہیں سکتے, بچ نہیں سکتے. اور اگر ہم لوگوں نے ہمت اور جرأت کا مظاہرہ نہ کیا تو بنگلہ دیش کی آپ مثال دیتے ہیں, سری لنکا کی مثال دیتے ہیں, ان کی جو صلاحیت ہے اور ان لوگوں کا جو جغرافیہ ہے اور ان لوگوں کا جو رہن سہن ہے, ان کی طرز معاشرت ہم سے بالکل مختلف ہے. ہم اس وقت 4-5 صوبے ہیں جس میں سب سے بڑا صوبہ آبادی کے لحاظ سے پنجاب ہے, اور سب سے زیادہ ریسورسز اور سب سے زیادہ جس پہ فوکس کیا جاتا ہے, توجہ مرکوز رکھی جاتی ہے, وہ پنجابی ہے. بلوچستان میں اس وقت جو کچھ ہو رہا ہے وہ آپ کی نظروں سے اوجھل ہے, لیکن بلوچستان میں اس وقت تباہی مچائی جا رہی ہے, اور بلوچستان میں مٹی تیار کی جا رہی ہے کہ وہاں پہ نیٹو کی افواج 2025 میں, یا میں آپ کو یہی بتا رہا ہوں کہ ایک اور دلچسپ خبر ہے, میرے ساتھ رہیے گا. یہ تھوڑی لمبی ویڈیو ہے لیکن یہ سب چیزیں جڑی ہوئی ہیں. بلوچستان کی زمین کو اس وقت تیار کیا جا رہا ہے کہ اگر دسمبر 2024 تک نہیں تو جنوری 2025 تک نیٹو اور امریکہ کے لیے وہ زمین تیار ہو جائے, تاکہ ایران کے خلاف جو ہے وہ محاذ کھولا جا سکے. اور ایران کی طرف سے بھی اسرائیل کو بہت خطرہ ہے اس وقت. انہوں نے اسماعیل ہانیہ کو مروا تو دیا, لیکن اب ایران کب ان پہ حملہ کرتا ہے, اطلاعات یہ ہے کہ وہ کسی بھی وقت حملہ کر سکتا ہے. تو دیکھیے اللہ رحم کرے. دوسری طرف خیبر پختونخوا میں بھی کچھ ایسی اطلاعات ہیں کہ بارڈر کے اوپر بہت سرگرمیاں ہو رہی ہیں, خاص طور سے جو افغانستان کی سائڈ سے. تو یہ بھی مجھے یہی لگتا ہے کہ یہ زمین کو وہاں بھی تیار کیا جا رہا ہے افغانستان کے خلاف محاذ کھولنے کے لیے اور پاکستانی فوج کو ان 2 محاذوں پہ تقسیم کرنے کے لیے. اب بھارت کے ساتھ آپ کی کیا بات چیت چل رہی ہے یہ میں الگ ویلا کروں گا, بات بہت لمبی ہو جائے گی. ڈونلڈ ٹرمپ کو ستمبر میں جیل بھیجنے کی تیاری ہو رہی ہے, یہ آپ کو اطلاع دے رہا ہوں. ابھی تو یہ ایک افواہ ہی سمجھیے, لیکن جو افواہ میں آپ کو بتاتا ہوں وہ آگے چل کے سچ ثابت ہوتی ہے. اب چونکہ ڈونلڈ ٹرمپ کو عمران خان کی طرح یہ مارنے میں ناکام ہو گئے, تو اب عمران خان کی طرح اس کو جیل میں ڈالنے کے لیے یہ لوگ اس کا منصوبہ بنا رہے ہیں. انہوں نے ابھی تک جس طرح پاکستان میں عمران خان پہ 9 مئی کا کیس ختم کرنے کو یہ تیار نہیں ہے, اس پہ عمران خان کو ہر صورت میں سزا دینے کو پے در پہ حملے کر رہے ہیں, اسی طرح 6 جنوری جو وہاں کا 2016 کا جو واقعہ تھا, 2020 کا غالباً, جو وائٹ ہاؤس کیپٹل ہل پہ حملہ جو ہوا تھا, اور یہ سارا وہاں امریکی 9 مئی جس پہ ابھی میں نے حال ہی میں ایک اور ویلاگ بھی کیا تھا, تو اس میں ان کو نامزد کرتے ہوئے کہ انہوں نے عوام کو اشتعال دلایا, انہوں نے لیڈر کی حیثیت سے عوام کو بھیجا اور ان پہ غداری کا مقدمہ چلا کے ان کو جیل بھیجا جائے تاکہ یہ نااہل ہو سکے. جیسا کہ ہمیشہ سے چیختا چلاتا آیا ہوں کہ جناب اسکرپٹ ایک ہی چل رہا ہے دونوں طرف, آپ کو سمجھ جانا چاہیے کہ یہ کہاں سے ڈوریں ہل رہی ہیں. تو اب آپ کو یہ سب کہانی سمجھ آ جانی چاہیے. اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے. آپ کے صبر کا, آپ کی سپورٹ کا بہت شکریہ. فالو کیجیے یوٹیوب پہ, لائک اور سبسکرائب کیجیے, اور لائک کا بٹن دبانا مت بھولیے کیونکہ اس سے آپ کی مدد ملتی ہے اور ویڈیو کو پھیلانے میں بھی. آپ کی سپورٹ کا ایک بار پھر بہت شکریہ, آپ کی دعاؤں کا, آپ کی کرٹیسزم کا بہت شکریہ. اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد, پاکستان کی عوام زندہ باد, پاک افواج پائندہ باد. اللہ حافظ.